अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वाले मुलाजमीन और पेंशनर्स को आज की इस वीडियो में वेलकम करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, पेंशन इस्लाहात के हवाले से आज की इस वीडियो में आपके साथ दो बड़ी और अहम तरीन खबरें शेयर की जाएंगी। जहां पर एक पेंशन इस्लाहात के हवाले से हुकूमत ने अभी रिसेंटली एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिससे पेंशनर्स को बड़ा सहारा मिल गया है, रिलीफ मिल गया है, पेंशनर्स के लिए खुशखबरी है। और वहीं पर आज की दूसरी बड़ी खबर मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए अलार्मिंग है। हुकूमत ने पेंशन इस्लाहात के हवाले से एक नई तजवीज़ मांग ली है। तो इन तमाम तरह खबरों की मुकम्मल तफसीलात जानिए आज की इस वीडियो में। तो जैसा कि आपको पता है कि हुकूमत अपने अखराजात को कम करने के लिए पेंशन इस्लाहात नाफज कर रही है। जहां पर वफाक हो या फिर सूबा पंजाब हो या फिर सूबा सिंध में पेंशन इस्लाहात का सिलसिला अभी तक जारी है। लेकिन यहाँ पर आपको बताते चलें कि इस टाइम पर जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा है, खैबर पख्तूनख्वा में भी पेंशन इस्लाहात का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया है। और अब सेम टू सेम KPK में भी पंजाब और वफाक की तर्ज पर पेंशन इस्लाहात जो है वो नाफज की जाएंगी। सेम टू सेम वफाक की और सूबा पंजाब की कॉपी की जा रही है। तो इस हवाले से पेंशन रूल्स में तब्दीली के नए नोटिफिकेशंस आए रोज़ जारी होते हैं। ये नोटिफिकेशन भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है, लेकिन इसमें एक साबका फैसले को वापस लिया गया है। आज से तकरीबन 1 साल पहले जो पेंशन इस्लाहात नाफज की गई थी, तो उसमें जो एक पॉइंट शामिल किया गया था उस नोटिफिकेशन में कि लाइफ टाइम पेंशन को महदूद कर दिया गया था। लेकिन अब इस नोटिफिकेशन में पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए अच्छी खबर है। अब उस नोटिफिकेशन के उस पॉइंट को वापस ले लिया गया है और अब दोबारा से जो फैमिली पेंशन है वो लाइफ टाइम कर दी गई है। तो आइए इस नोटिफिकेशन की तफसीलात देखते हैं। तो जैसा कि ये 2 दिसंबर 2024 का पेंशन इस्लाहात के हवाले से सूबा पंजाब का नोटिफिकेशन आपके सामने है। इस नोटिफिकेशन में पंजाब में जो सिविल सर्वेंट्स के रूल्स हैं उनमें तरमीम करते हुए, जैसा कि ये हाईलाइटेड पोर्शन आपके सामने है, ये बड़ी तब्दीली कर दी गई थी। जैसा कि इसमें कहा गया है कि a family pension sanctioned under this rule shall be restricted to the extent of spouse for a period of 10 years or till remarriage, whichever is earlier। यानी कि इसमें कहा गया था कि जो शरीके हयात को पेंशन मिलती है, फैमिली पेंशन मिलती है, उसको इस नोटिफिकेशन के तहत 2 दिसंबर 2024 को जारी होने वाले नोटिफिकेशन के तहत शरीके हयात की जो फैमिली पेंशन है उसको 10 साल महदूद कर दिया गया था। जैसा कि इस नोटिफिकेशन में आपके सामने है कि शरीके हयात को जो पेंशन है वो या तो सिर्फ और सिर्फ 10 साल दी जाएगी या फिर अगर 10 साल की मुद्दत पूरी होने से पहले वो दूसरी शादी कर लेती है तो उस सूरत में तो जाहिर सी बात है कि फैमिली पेंशन बंद हो जाएगी। लेकिन दूसरी सूरत में अगर वो शादी नहीं करती, लाइफ टाइम शादी नहीं करती, तो तब भी उसकी जो फैमिली पेंशन है वो उसको सिर्फ और सिर्फ 10 साल तक दी जाएगी। तो अब जनाब अली बात करते हैं कि इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि इस नोटिफिकेशन के बाद सरकारी मुलाजमीन की जानिब से, पेंशनर्स की जानिब से या फिर मुलाजमीन की जो नुमाइंदा तंजीमें हैं उनकी जानिब से, सरकारी मुलाजमीन के हलकों की जानिब से या फिर असम्बली की जानिब से इस कानून को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया और आवाज़ उठाई गई कि आया 10 साल के बाद जो बेवा है वो क्या करेगी। 10 साल तो उसको पेंशन मिलती रहेगी, 10 साल के बाद जो बेवा है वो किस तरह से सर्वाइव करेगी। तो इस हवाले से 20 अगस्त 2025 का ये सूबा पंजाब का, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का नोटिफिकेशन आपके सामने है। इस नोटिफिकेशन में दोबारा से उस तरमीम को रद्द कर दिया गया था। 2 दिसंबर 2024 को जारी होने वाले नोटिफिकेशन में जो अमेंडमेंट की गई थी पेंशन के कवानीन में, उसको ख़त्म करते हुए ये कहा गया था कि बेवा को जो फैमिली पेंशन है, 2 दिसंबर 2024 को जारी होने वाले नोटिफिकेशन में जो फैमिली पेंशन 10 साल महदूद की गई थी, तो उसको ख़त्म करते हुए, उस अमेंडमेंट को ख़त्म करते हुए इस नोटिफिकेशन में कहा गया है कि आप फैमिली पेंशन सेंशनड अंडर दिस रूल शैल बी एडमिसिबल टू द एक्सटेंट ऑफ स्पाउस फॉर लाइफ और टिल रीमैरिज। इस नोटिफिकेशन में कहा गया है कि अब बेवा की जो फैमिली पेंशन है, शरीके हयात की जो फैमिली पेंशन है, वो उसको 10 साल तक नहीं बल्कि दूसरी शादी तक या फिर उसको लाइफ टाइम दी जाएगी। अगर वो दूसरी शादी कर लेती है तो जाहिर सी बात है उसकी जो फैमिली पेंशन है वो रोक ली जाती है। लेकिन अगर वो दूसरी शादी नहीं करती, बेवा दूसरी शादी नहीं करती, तो फिर उसको जो फैमिली पेंशन है वो उसको लाइफ टाइम तक दी जाएगी। यानी कि जो फैमिली पेंशन 10 साल महदूद की गई थी, शरीके हयात की फैमिली पेंशन को सिर्फ और सिर्फ 10 साल कर दिया गया था। तो उस नोटिफिकेशन को ख़त्म करते हुए अब ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है सूबा पंजाब की सूबाई हुकूमत की जानिब से
کہ اب شریک حیات کو جو فیملی پینشن ہے وہ تاحیات دی جائے گی، اس کو لائف ٹائم تک فیملی پینشن جو ہے وہ دی جائے گی۔ تو یہ تو ہوگی فیملی پینشنرز کے لیے، ملازمین کے لیے اچھی خبر۔ اور جیسے ہی یہ نوٹیفیکیشن آیا ہے ملازمین اور پینشنرز کی جانب سے، اس نوٹیفیکیشن کو، پنجاب حکومت کی اس احسن اقدام کو، اس فیصلے کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے۔ اب یہاں پر بات کرتے ہیں کہ پنجاب کی طرز پر جو خیبر پختونخوا حکومت، یا پھر وفاق کی طرز پر جو صوبہ خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت ہے، وہ پینشن اصلاحات میں ایک نئی ترمیم کرنے جا رہی ہے۔ خبر یہ ہے کہ پنجاب کی طرز پر اب صوبہ خیبر پختونخوا کی جو صوبائی حکومت ہے وہ اپنے صوبے میں مزید پینشن اصلاحات پہ کام جو ہے انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ جیسا کہ اس کی پہلی کڑی آپ کے سامنے ہے کہ سرکاری ملازم میاں بیوی میں سے ایک پینشن کا حقدار ہوگا۔ نئی اصلاحات پر غور شروع کر دیا گیا ہے، اور اب اس حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ اصلاحات فرسٹ آف آل یہ لائی جا رہی ہے کہ اگر خیبر پختونخوا میں میاں بیوی دونوں سرکاری ملازم ہیں تو اس صورت میں دونوں کو پینشن نہیں دی جائے گی، دونوں میں سے ایک کی پینشن جو ہے وہ بند کر دی جائے گی اور ایک کی پینشن جو ہے وہ ملتی رہے گی۔ حکومت نے پنجاب کی طرز پر لیو انکیشمنٹ اور گریجویٹی میں کمی کے مختلف ماڈلز کا جائزہ لینا شروع کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ دوران ملازمت وفات یا معذوری کی صورت میں ملازمین کو ملنے والی خصوصی مراحت ختم ہو سکتی ہیں۔ یعنی کہ فرسٹ آف آل تو یہاں پر جو میاں بیوی کو پینشن ملتی ہے اس حوالے سے امینڈمنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس حوالے سے جو سمری ہے وہ تیار کی جا رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہیں پر لیو انکیشمنٹ اور گریجویٹی میں کمی کے بھی مختلف ماڈلز تیار کیے جا رہے ہیں، سیم ٹو سیم صوبہ پنجاب کی طرز پر۔ حالانکہ یہاں پر اگر پنجاب کی بات کریں تو اس ٹائم میں پنجاب کے جو سرکاری ملازمین ہیں وہ لیو انکیشمنٹ، گریجویٹی یا پھر پینشن اصلاحات کے دیگر مطالبات کے حوالے سے سراپا احتجاج ہیں، لیکن ابھی تک پنجاب کے ملازمین کو اس حوالے سے کوئی اچھی خبر نہیں ملی، اور وہیں پر خبر آ رہی ہے کہ اب پنجاب اور وفاق کی طرز پر جو خیبر پختونخوا حکومت ہے وہ بھی اس ماڈل پہ کام کرنے جا رہی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ دوران ملازمت وفات کی صورت میں جس طرح سے صوبہ پنجاب میں رول 17A کو ختم کیا گیا ہے، رول 17A کے تحت اگر کسی بھی ملازم کی دوران سروس وفات ہو جاتی ہے تو رول 17A کے تحت اس کی بیوی کو یا پھر اس کے بچوں میں سے کسی ایک بچے کو سرکاری ملازمت دی جاتی ہے۔ تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے صوبہ پنجاب میں رول 17A کو ختم کیا گیا ہے، اور صوبہ پنجاب کے جو ملازمین ہیں وہ اس ٹائم پہ رول 17A کے حوالے سے سراپا احتجاج ہیں، اور بیشتر ملازمین نے اور ملازمین کی فیملی نے رول 17A کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنی درخواست وغیرہ دائر کروا رکھی ہے، لیکن ابھی تک پنجاب کے ملازمین کا معاملہ حل نہیں ہوا، اور خبریں آ رہی ہیں کہ پنجاب کو کاپی کرتے ہوئے اب خیبر پختونخوا حکومت بھی اس حوالے سے اصلاحات جو ہیں وہ کر رہی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے سرکاری ملازمین کی پینشن اور مالی مراحت میں بڑی اصلاحات لانے پر غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق صوبائی حکومت پنجاب کی طرز پر لیو انکیشمنٹ اور گریجویٹی میں کمی کے مختلف ماڈلز کا جائزہ لے رہی ہے، جبکہ پینشن کے موجودہ نظام کو مرحلہ وار تبدیل کرنے کی تجاویز بھی زیر غور ہیں۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ اس ٹائم پہ خیبر پختونخوا کے جو ملازمین ہیں وہ بھی سراپا احتجاج ہیں ڈسپلٹی الاؤنس کے حوالے سے یا پھر دیگر مطالبات کے حوالے سے، اور خیبر پختونخوا کے ملازمین اس حوالے سے 4-5 دفعہ اس بجٹ کے بعد احتجاج کر چکے ہیں۔ تو بجائے ملازمین کے احتجاج کے بعد ملازمین کی ڈیمانڈز پہ حکومت عمل درآمد کرے، لیکن حکومت ملازمین کو مزید پریشان کرنے، ملازمین کے جو مراحت ہیں، پینشنرز کے جو مراحت ہیں ان میں مزید کمی کرنے کی، ان میں مزید کٹ لگانے کے در پہ ہے۔ جیسا کہ یہ رپورٹ آپ کے سامنے ہے کہ فرسٹ آف آل پنجاب کی طرز پر پینشن اور گریجویٹی میں کمی کی جا رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ رول 17A کو بھی ختم کرنے کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، اور رول 17A کے علاوہ دوران سروس وفات کی صورت میں جو ملازم کی فیملی کو مالی امداد دی جاتی ہے اس میں بھی کمی کرنے کے حوالے سے خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہ ماڈلز وغیرہ تیار کر رہی ہے۔ تو دوستو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔